from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, तहरीक अदम एतमाद के नाम पर सियासतदान जो सौदेबाजी कर रहे हैं, इसका मकसद और मतलब मुल्क में महंगाई का खात्मा नहीं, अपना ज़ाती मफाद है। अच्छा, अगर ये मुल्क के मफाद के लिए कर रहे होते तो कोई प्लान बताते कि भाई हमारा ये माशी प्लान है, ये हक़ाइक़ हैं कि इमरान खान चोरी कर रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, लंदन में इनकी जायदादें हैं, फ्रांस में, और ये सारे सबूत हैं। ऐसा कुछ नहीं है। ओहदों की जंग है, कौन वज़ीर आला बनेगा, कौन किसके साथ चलेगा, इधर से उधर सब मिल रहे हैं और ये आपके सामने हो रहा है, आप खुद देख सकते हैं। अच्छा, खुद हुकूमत भी, इमरान खान भी देख रहे हैं सब कुछ, और अंदर से परेशान तो वो भी होंगे, क्योंकि पता नहीं कौन कब तक साथ चल रहा है और कब कौन जाते जाते रास्ता बदल लेगा। किसने बड़ा अच्छा कहा था कि मोहब्बतों में अजब है दिलों को धड़का सा, मोहब्बतों में अजब है दिलों को धड़का सा, न जाने कौन कहाँ रास्ता बदल जाए। अब ये बात तो कि किसने साथ दिया नहीं दिया, ये तो जब वोट पड़ेगा उसके बाद ही सामने आएगी हकीकत कि कौन आपके साथ खड़ा था और किसने आपके पीठ में खंजर घोंपा। अच्छा, एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि इमरान खान ने बड़े बड़े जलसे शुरू कर दिए हैं और वहाँ बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिल रहा है। अब ज़रा ये बड़ा अहम नुक्ता है, इस पर ज़रा गहराई में उतर के जायज़ा लीजिए कि ये इन हालात में इस वक्त वो बड़े बड़े जलसे क्यों कर रहे हैं। वो एक ज़हीन आदमी है इमरान खान, और वो ये जानता है कि उसकी क़ुव्वत अवाम में है, जलसे में है, पावर शो करने में है, लोग उससे प्यार करते हैं। आज भी ये करप्ट टोला जो उसके पीछे लगा हुआ है, इनकी कोई वैल्यू नहीं है। इनके पास जो लोग जलसे में आते हैं वो सारे पेड लोग होते हैं, दिल से अवाम इनके साथ नहीं है। पाकिस्तानी अवाम को आप कभी भी अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा, बहुत ज़हीन लोग हैं। अच्छा, ये तो मैंने कहा कि इलेक्शन के बाद पता चलेगा, वोटिंग के बाद पता चलेगा कि करारदाद पास होती है या फेल होती है एक्सक्यूज मी। लेकिन इलेक्शन तो साल भर बाद हो या 6 महीने बाद हो, इलेक्शन तो होने हैं। तो इन जलसों के ज़रिए वो अपने आप को मोबिलाइज कर रहे हैं, फौज को, पूरी दुनिया को ये मैसेज भेज रहे हैं कि वो ही इस मुल्क का पसंदीदा लीडर है, और मीडिया को और सबको वो ये बता रहे हैं कि वो दोबारा आने की सलाहियत रखते हैं, वो दोबारा इख्तिदार में आने की सलाहियत रखता है। और ये बाकी जो करप्ट लोगों के साथ जो आ जाते हैं, वो बेचारे मजबूर लोग होते हैं जो बिरयानी खाने आते हैं। देखिए, इन जलसों से फायदा ये है कि इमरान जो जंग है वो अपने पास खींच के ले आया है जलसों की सूरत में, और साबित कर रहा है, उसका हर जलसा साबित कर रहा है कि वही इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर है। और आवाम भी जो जज्बा शो कर रही है इन जलसों में, वो इस कदर वाइब्रेंट है कि वो एक फीलिंग है कि गो कैप्टन, गो गेट देम एंड बीट देम, वी आर विद यू। ये फीलिंग जो है ये इन जलसों से मिल रही है, जो बहुत बड़ा पैगाम है। और फौज में जो चंद जनरल हैं जो इसका शुरू से खिलाफ रहे हैं इमरान खान के, वो अपनी गुरूर की ऐनक को उतार के अगर देखें तो उनको पता चल जाएगा कि आप जिनकी फेवर कर रहे हैं उसके पीछे क्या राज हैं, वो आप जानते होंगे, मैं वो डिस्कस नहीं करना चाहता। लेकिन बाजवा साहब भी उनको बता रहे होंगे कि कि देख लो ये कितना बड़ा सेलिब्रिटी है, ये कैसा फेमस आदमी है, लोग कितने चार्ज हैं, ये बिरयानी की वजह से नहीं आए हैं, इससे अगर पंगा लिया तो ये ऐसे लोग हैं, ये सड़कों पे आ जाएंगे और टैंक के सामने लेटने का जिगर गुर्दा इसी के लोग रखते हैं इमरान खान के। तो ये पाकिस्तान में बहुत बड़ा केओस होगा। देखिए, इस वक्त सिचुएशन ये है, अगर इमरान खान जीतेगा तो अपने काम मुकम्मल करेगा,
جو پروجیکٹ ابھی رہ گئے ہیں، اور ان کی بہت بڑی رسوائی ہوگی، بہت عرصے کے لیے یہ ریجیکٹ ہو جائیں گے پوری دنیا کی اور ووٹرز کی نظر میں، یہ پکی بات ہے۔ اور اگر ہارے گا تو بھی وہ جیتے گا۔ وہ کیسے؟ دیکھیے، وہ جا کے عوام میں یہ بات بتائے گا، پہلے دن سے آج تک انہوں نے مجھے کام نہیں کرنے دیا، مافیاز نے گھیرے رکھا، انہوں نے پہلے دن سے رٹ لگائی تھی کہ یہ حکومت 100 دن بھی نہیں چلے گی، دن رات یہ سازشیں کرتے رہے، ایٹ دی اینڈ اب انہوں نے ارکان کو 20-20 کروڑ روپے میں خرید کر اب میرے ساتھ یہ سلوک کیا ہے، جو سچی بات ہے۔ تو دیکھیے، ہر صورت میں وہ تو جیتے گا، ہارے گا تو بھی جیتے گا، اور جیت گیا تو کیا کہنا۔ اچھا، ایک بات جس کے متعلق ابھی آج کل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، یہ جب پروپیگنڈا کریں گے تو ہمارا فرض ہے نا کہ ہم اس کو کاؤنٹر کریں۔ جب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے جو کہا ہے کہ جانوری نیوٹرل ہو سکتے ہیں، اس کا اشارہ فوج کی طرف ہے، نہیں، اس کا اشارہ ہر اس شخص کی طرف ہے جو یہ کہتا ہے کہ آپ نیوٹرل ہو جائیے۔ انسان نیوٹرل نہیں ہوتے۔ کیسے نیوٹرل ہو سکتے ہیں میرے بھائی؟ جب جھوٹ اور سچ میں جنگ ہو رہی ہو تو آدمی کیسے نیوٹرل رہ سکتا ہے؟ نیوٹرل آدمی جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ شیطان کا دوست ہوتا ہے۔ نیوٹرالٹی جو ہے اس نے ہمیشہ ظالم کا ساتھ دیا ہے، مظلوم کا ساتھ کبھی نہیں دیا ہے۔ اور یہ منافق قسم کے لوگ، کوفی قسم کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نیوٹرل ہو جائیے۔ مجھ سے ایک بڑے اچھے سیاسی دوست ہیں، وہ کہہ رہے تھے فائق صاحب اگر آپ نیوٹرل ہو جائیں گے تو آپ کی ویورشپ بڑھ جائے گی۔ میرے ذہن میں ایمان پہ گھات لگا رہے تھے۔ میں نے کہا نہیں، یہ وقت ہے کہ جب مریض لبے بام ہے، اس کی جان نکلنے والی ہے، اور آپ کہتے ہیں نیوٹرل ہو جاؤ۔ کوفے کے لوگوں نے کیا کیا تھا؟ نیوٹرلی تو ہوئے تھے۔ یزیدیت کے ساتھ رہنا ہے تو نیوٹرل ہو جائیے، حق کے ساتھ رہنا ہے تو حسین کی آواز بن جائے۔ یہ سیدھی سی بات ہے، اس میں اف اینڈ بٹ نہیں ہے کہیں پہ بھی۔ اچھا دیکھیے، اگر پاکستان کو کچھ نقصان پہنچا ان لوگوں کے ہاتھوں جن کو آپ جانتے ہیں، دیکھتے ہیں، سمجھا ہوا ہے، پرکھا ہوا ہے، برتا ہوا ہے آپ نے ان کو، تو ڈوبنے والے کو ہمیشہ یہ گلہ رہتا ہے کہ جو ساحل پہ لوگ کھڑے تھے انہوں نے ہمیں ڈوبتے ہوئے دیکھا اور پھر بھی نہیں بچایا، وہ نیوٹرل تھے۔ نہ، یہ بات مناسب نہیں ہے۔ دیکھیے، جھوٹ اور صداقت کی جب جنگ ہو تو پوزیشن لیجئے اور ایک طرف کھڑے ہوئیے۔ ایک صاحب ایمان اور صاحب علم آدمی کبھی نیوٹرل نہیں ہوتا، وہ یا تو اس طرف ہوتا ہے یا اس طرف ہوتا ہے۔ اب آپ اس کا گرے لائن ڈھونڈیں، گرے ایریا، ایسا کچھ نہیں، یہ کوئی بزنس نہیں ہو رہا، یہ قوم کی بات ہو رہی ہے، آزمائے ہوئے لوگوں کی بات ہے۔ اور اگر یہ بازی اگر وہ ہارتا ہے، تحریک عدم خدمت کامیاب ہو جاتی ہے، تو وہ دوبارہ آئے گا اور پہلے سے زیادہ بہتر اور آرگنائز ہو کر آئے گا۔ میں نے ابھی ظفر اقبال صاحب کا ایک شعر لکھا تھا کہ وہ دوبارہ سے ری آرگنائز ہو کر آئے گا۔ ان کا ایک شعر تھا اسی پس منظر میں، سن لیجئے۔ کہتے ہیں کہ خود کو ترتیب دیا آخر کار اثر نو، خود کو ترتیب دیا آخر کار اثر نو، تیرا انکار زندگی میں بہت کام آیا۔ یہ اگر ہار بھی جاتا ہے تو یہ چیز بہت کام آئے گی، وہ دوبارہ ری آرگنائز ہوگا اور پھر آئے گا، اور ہم سب اس کے ساتھ ہیں۔ حق کے ساتھ کھڑے ہوئیے، چاہے کتنا بھی نقصان ہو، چاہے کچھ بھی صورتحال ہو۔ جن قوموں نے یہ ایٹیٹیوڈ اپنایا وہ تو بڑھ گئی آگے، اور جنہوں نے منافقانہ رویہ رکھا انہوں نے تاریخ میں ایک بد کرداری کا ثبوت دیا۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر کیجئے اور مجھے اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔